बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक मेरे देखने वाली तमाम यूट्यूब फैमिली ने जी अपने जमा च रखे। अल्लाह पाक की ज़ात अपनी रहमत दा साया रखे। इसे प्यारी सी दुआ नाल अज दी वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी अर्ज करते हैं, जिन्हें मेरे भैन भरावां ने मेरी दुनिया चैनल सबसक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, बेल दा बटन प्रेस कर लो ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो बर वक्त मेरे भैन भरावां तक पहुँच सके। अच्छा जी, अज की वीडियो कुछ इस तरह की आ। अज जुम्मे का दिन आ। मेरे देखने वाली तमाम यूट्यूब फैमिली में मेरी तरफों और मेरी पूरी फैमिली की तरफों जुम्मा मुबारक। अल्लाह पाक की ज़ात मेरे जुम्मे के सदके अल्लाह पाक की ज़ात कोल दियाँ मेरे समेत कोल दियाँ परेशानियाँ और दुख तकलीफ़ां अल्लाह पाक दी ज़ात जुम्मे के सदके दूर करे और दुश्मनों के शर तो बचावे। ठीक है जी। तो बाकी इंशाल्लाह अज जुम्मे की वीडियो जी मैं अपलोड करूँगा। इस तो बाद मेरे भैन भरावां दे दुश्मनों ने मुनाफिकां ने, क्योंकि जुम्मे का दिन आ, मुनाफिकां ने ना बहुत ज़्यादा घेरन दी और परेशान करन दी कोशिश की है। तो मेरा अल्लाह ना मारे किसी ने भी। ठीक है। तो वो मैं इंशाल्लाह यह वीडियो जुम्मे की ला के इंशाल्लाह मैं अपना व्लॉग वो भी लाऊँगा। इंशाल्लाह वो मैं इंशाल्लाह जी तफसील के नाल सब भैन भरावां नूं मैं जी इंशाल्लाह जरूर हक सच की और जुम्मे का दिन आ, रमज़ान का महीना, हक सच की गल जी मैं इंशाल्लाह जरूर भैन भरावां नाल शेयर करूँगा। फिलहाल असीं जा रहे हैं जी जुम्मा पढ़न तिन्ने प्यो पुत। ठीक है मिठू, असीं जुम्मा पढ़ के आने हैं। बाकी इंशाल्लाह जेड़े भी सीन होए अज दे इंशाल्लाह मैं अपने भैन भरावां दे नाल शेयर करूँगा। अच्छा जी, असीं जा रहे हैं जुम्मा पढ़न। क्यों छब्बी रोज़ अपनी कुर्सियां उत्थे पईयां पुत, इन्हां थोड़ा जिहा नीं आलू छां ते कर जा। ठीक है, सुबह दी उत्थे तुसीं रखियां, घर लगाई नहीं है। तो मस्जिद साडे कोल आ जी माशाल्लाह। ते असीं जा रहे हैं हुण तिन्ने बाप और बेटे। ठीक है जी, असीं जा रहे हैं मस्जिद जुम्मा पढ़ के आने जी। ते नाल जेड़े भी सीन होए अज दे मैं इंशाल्लाह अपने भैन भरावां दे नाल शेयर करूँगा और घर दा जेड़ा काम जित्थों दी पहुँचिया वो भी मैं अपने भैन भरावां नाल शेयर करदा जाना। पुत्तो परे छां ते रख दे, आ पैप भी इकट्ठा करके परे छां ते रख दे। ठीक है, क्योंकि जे इन्होंने सुबह का 2 बारी पानी ला चुके हैं। ठीक है जी। घर का मेरे दा नक्शा जड़ा जी, पिछे 2 कमरे। हाँ जी, मिशरी अज जुम्मा सी ना, मिशरियां ने जुम्मा पढ़ना, जुम्मे की छुट्टी होंगी पुत मिशरियां सुबह आएंगे हाँ जी सुबह आएंगे। तो बाकी अल्लाह खैर करे जी, साड़ी रह गई है सिर्फ यह बैठक की नींह, यह वाशरूम की इधर बैठक ना जो टच वाशरूम है यदी नींह रह गई है। ये सवेरे भरन आन के तो उस द्वार के उत्ते ना रह गया तेगा लाने वाला बस। ये कल इंशाल्लाह इन्होंने आन के नींह फ्रंट वाली नींह जी तोड़े आ, ये भर के तो इंशाल्लाह कल हफ्ता वा तो एतवार वाले दिन इंशाल्लाह एदियां जेड़े ना भराई करनगे तेगियां दी सरिया रख के। ठीक है जी। तो बाकी अल्लाह पाक दी ज़ात मेरे देखने वाली तमाम यूट्यूब फैमिली ने अपने जमा च रखे जी। सोना मालक अपनी रहमत दा साया रखे। बच्चे भी जा रहे हैं, देखो जी सारा जुम्मा पढ़न जा रहे आ रही आवाम। तो चलते नाल अपने भैन भरावां दे शेयर करते हैं। हाँ मिठू आ मेरा पुत्र, चलिए भजो भजो भजो। अल्लाह पाक दा लाख ते करोड़ भी शुक्र है जी। मस्जिद दूर भी होवे, नमाज पढ़न जाना तुर के जिन्ना जाना उन्ना सवाब है। क्यों जी, वो पिंड च तो दूर अपने तो है ना, वो दूर। हाँ साढ़े नेड़े है जी, आ सामने मस्जिद है जी, साढ़े घर दे कोल मस्जिद है जी। जा रहे हैं हम जुम्मा पढ़न। बच्चों वास्ते अलहदा तंबू लाया होंदा बाहर, क्योंकि बच्चे फिर तुहानूं पता बच्चे है शोर करते हैं तो बच्चे ही होंदे है। बाकी बच्चों वास्ते बाहर अलहदा जगह बनी होंदी, बाकी वड्डे सारे अंदर होंदे ते बच्चे जेड़े वो बाहर होंदे। जी साडी मस्जिद है जिथे मनार है, नाल ही तंबू लगे है। और जुम्मा जेड़ा हुण माशाल्लाह शुरू है। तो जुम्मा नमाज पढ़ के आन के फिर घर दियां तराइयां एक बार फिर करांगे। क्यों शुरू तराई वगैरह करके ना 1-2 बारी फिर शामी मोटर खोल के फिर रख लांगे। हैं हाँ जी। काफ़ी जी साढ़े नाल जिन्नी बस्ती है सारी इस मस्जिद साढ़े वाले नेड़े ही आते हैं ना। काफ़ी मस्जिद रश होंदा माशाल्लाह। बच्चे देखियो नहीं, रास्ता बंद नहीं, पता है नाल दी रास्ता है। देखो बच्चे बाहर, बाकी वड्डे जेड़े अंदर होंदे, बच्चे बाहर। हाँ नहीं तुसी आ जाओ। भाई के कुरान पर गौर करिए, कुरान की पुकार मैं आपको सुना रहा हूँ।
یہ میں آپ کو قرآن کی پکار سنا رہا ہوں. قرآن کیا چاہتا ہے مسلمان سے؟ قرآن کی ڈیمانڈ کیا ہے مسلمان سے؟ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم ہوئے رسوا تار کے قرآن ہو کر. جنہوں نے قرآن کو پڑھا، قرآن کے اوامر و نواہی کو سنا سمجھا، اللہ نے ان کے سروں پر عزت کا تاج سجا دیا. اللہ نے ان کو دنیا و آخرت میں معزز بنا دیا. ہم نے کیونکہ قرآن کو چھوڑ دیا، قرآن کو الماریوں کی زینت بنا دیا، قرآن کو جھوٹی قسمیں کھانے کے لیے استعمال کیا، اللہ نے ذلت کا توق ہمارے گلے میں ڈال دیا. یہ مسلمان جو کبھی دنیا کا معزز ترین انسان کا آج دنیا کا حقیر ترین انسان سمجھا جا رہا ہے. یہ قرآن ہمیں روزانہ کہتا ہے وہ مسلمانوں، مجھے اللہ نے اس لیے نہیں بھیجا کہ تم میری قسمیں اٹھا کر اپنی برات ظاہر کرو، مجھے اپنے گھر کی زینت بناؤ. مجھے اللہ نے اس لیے بھیجا ہے کہ تم میری تلاوت کر کے میرے اندر وہ احکامات جو اللہ نے تمہیں جن باتوں کا حکم دیا ہے وہ کام کرو، جن باتوں سے اللہ نے منع کیا ہے ان سے رک جاؤ. اگر تم مجھے اس طرح پڑھو گے، اگر تم مجھے اس طرح سمجھو گے، کل بروز قیامت، قیامت کا دن ہوگا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، تمہاری ماں تمہیں چھوڑ دے گی، تمہارا بھائی، تمہارا باپ، تمہارے اعزاء اقارب تمہیں چھوڑ دے. اچھا جی، جمعہ نماز پڑھ کے واپس جا رہے گھر. ماشاءاللہ اللہ پاک دا لاکھ تے کروڑ میرے شکر. السلام علیکم. اور بھائی جان ٹھیک ٹھاک ہو؟ میرا پتر تسبیح کر رہا ہے. چلو آ جاؤ چلیے گھر. ماشاءاللہ جی کافی رش ہوں جمعے تے. آ جاؤ. وعلیکم السلام. آ جاؤ. موسم بھی اج بدل جا بنیا نا غیر جی، جتنا کوئی نیری نوری جا بدل آؤ گا نا. اچھا جی ماشاءاللہ جمعہ ادا کر کے اسی گھر آ گئے ہیں. نالش بیٹی نے کپڑے دھوتے، کپڑے دھو کے ہوں برتن دھو رہی ہے. باقی اللہ پاک دی ذات میرے دیکھنے والی تمام یوٹیوب فیملی میں اپنے زمان چ رکھے. شیبی بیٹا بھی میرے نال بیٹھا. کیوں شیبی تصویر دکھا، کون دے گیا تین تا کریں سامنے کر. کنے دیتی لے کے؟ امی نے لے کے دیتی. چلو جی اللہ پاک دی ذات تندرستی دے. اللہ پاک دی ذات سب جمعے دے صدقے میری جنیاں بھੈਣਾਂ پریشان ہیں اللہ پاک دی ذات سب نو اپنی زمان چ رکھے. اور جڑیاں میری بھੈਣਾں دی اولاد اللہ پاک دی ذات سب نو نیک اولاد دے. اللہ پاک دی ذات میرے سب دیکھنے والی تمام یوٹیوب فیملی دیا تمام مشکلوں کو آسان کرے. سونا مالک اس رمضان دے مہینے دے اور اس جمعے دے صدقے اور میرے تے اور میرے بچیاں دے بھی اپنا کرم کرے اللہ پاک دی ذات سونے حبیب دے صدقے. تو ویڈیو دا اینڈ اتنے کرتے ہیں جی. ساری اج دی ویڈیو اگر میرے بھੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ پسند آئے لائک اور شیئر ضرور کریو. اپنے ویر نو اپنی دعاواں یاد رکھیو. اسی بھی ہر دم اپنے بھੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ اپنی دعاواں یاد رکھتے ہیں. یہ نہیں چاہواں گے اجازت اپنے بھੈਣ ਭਰਾਵਾਂ کو. اللہ حافظ. سونے رب دے.